गवर्नर पंजाब ने पंजाब इन्फोर्समेंट एक्ट की मंजूरी दे दी। गवर्नर पंजाब ने दफा 144 के तरमीमी एक्ट की मंजूरी दे दी। तरमीम के तहत डीसी को 7 रोज के लिए जिले में दफा 144 लगाने का इख्तियार मिल गया। महकमे दाखिला का दफा 144 लगाने का इख्तियार डीसी को मिल गया है। अपडेट करें आपको, गवर्नर पंजाब ने पंजाब इन्फोर्समेंट एक्ट की मंजूरी दे दी है। गवर्नर पंजाब ने दफा 144 के तरमीमी एक्ट की मंजूरी दी। तरमीम के तहत डीसी को 7 रोज के लिए जिले में दफा 144 लगाने का इख्तियार मिल गया। महकमे दाखिला का दफा 144 लगाने का इख्तियार डीसी को मिल गया। होम सेक्रेटरी पंजाब 1 माह के लिए सूबे में दफा 144 लगा सकेंगे। 1 माह से जायद अरसे के लिए दफा 144 लगाने का इख्तियार काबीना को होगा। दफा 144 का तरमीमी एक्ट मंजूर कर लिया गया है। बता रहे हैं आपको, गवर्नर पंजाब ने दफा 144 के तरमीमी एक्ट की मंजूरी दे दी है। तरमीम के तहत डीसी को 7 रोज के लिए जिला में दफा 144 लगाने का इख्तियार मिल गया है। महकमे दाखिला का दफा 144 लगाने का इख्तियार डीसी को मिल गया। होम सेक्रेटरी पंजाब 1 माह के लिए सूबे में दफा 144 लगा सकेंगे। 1 माह से जायद अरसे के लिए दफा 144 लगाने का इख्तियार काबीना को होगा। बहावलनगर में रोही बना इस्लामिया यूनिवर्सिटी की तालिबा की आवाज। तालिबात को मुबैना हरासा करने पर डीपीओ का नोटिस। तालिबात को हरासा करने वाला लेक्चरार गिरफ्तार कर लिया गया है। बता रहे हैं आपको, बहावलनगर में रोही बना इस्लामिया यूनिवर्सिटी की तालिबा की आवाज। तालिबात को मुबैना हरासा करने पर डीपीओ का नोटिस। तालिबात को हरासा करने वाला लेक्चरार गिरफ्तार कर लिया गया है। अपडेट कर रहे हैं आपको, बहावलनगर में रोही बना इस्लामिया यूनिवर्सिटी की तालिबा की आवाज। तालिबात को मुबैना हरासा करने पर डीपीओ का नोटिस। जामिया की तालिबात को हरासा करने वाला गिरफ्तार। खबर नशर होने पर इस्लामिया यूनिवर्सिटी इंतजामिया भी मुतहरिक हो गई। वीसी प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद कामरान ने लेक्चरार को मुअत्तल कर दिया है। मुलविस एहलकार के खिलाफ तहकीकात का हुक्म भी जारी कर दिया है। अपडेट करें आपको, बहावलनगर में रोही बना इस्लामिया यूनिवर्सिटी की तालिबा की आवाज। तालिबात को मुबैना हरासा करने पर डीपीओ का नोटिस। जामिया की तालिबात को हरासा करने वाला गिरफ्तार। खबर नशर होने पर इस्लामिया यूनिवर्सिटी इंतजामिया भी मुतहरिक हो गई है। इसी हवाले से मजीद हमें तफसीलात से आगाह करेंगे रजा मलिक। जी बताइएगा, यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने मुलजिम लेक्चरार के खिलाफ क्या कार्रवाई की है? जी देखिए, इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर के बहावलनगर कैंपस में जो है वो जिस्मानी रसानी का मामला सामने आया था और यूनिवर्सिटी की जो बहावलनगर कैंपस की तालिबा है फिजिकल एजुकेशन एंड स्पोर्ट्स साइंसेज की डिपार्टमेंट की स्टूडेंट हैं, उन्होंने थाना बी डिवीजन बहावलनगर में दरखास्त दी कि इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर के बहावलनगर कैंपस में जो फिजिकल एजुकेशन के लेक्चरर हैं नदीम, उनकी तरफ से जो है उनको जिस्मानी हरासानी का जो है वो सामना है और मुख्तलिफ इल्जाम पर मबनी दरखास्त जो है उन्होंने थाने में जमा कराई थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि उन्होंने इससे जो है जिस्मानी हरासानी के हवाले से इस्लामिया यूनिवर्सिटी की इंतजामिया को भी जो है वो दरखास्त दे रखी है। जिस पर थाना बी डिवीजन की तरफ से जो है वो मुलजिम लेक्चरर मोहम्मद नदीम के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया था और अब जब मुकदमा दर्ज होने के बाद यूनिवर्सिटी इंतजामिया भी जो है वो मुतहरिक हुई है और उन्होंने बाकायदा तौर पर जो है वो तहकीकात का आगाज कर दिया और इस वाले से फौरी तौर पर वाइस चांसलर इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर ने लेक्चरर मोहम्मद नदीम को शिकायत आने पर जो है वो मुअत्तल कर दिया है और उनको उनके पौधे से जो हटा दिया गया है। इस वाले यूनिवर्सिटी की जो तर्जुमान है उनका कहना है कि यूनिवर्सिटी की तालिबा ने जो दरखास्त दी है एंटी हैरासमेंट सब कमेटी को, उस पर जो है वो हायर एजुकेशन की पॉलिसी के मुताबिक जो है अमल दरामद किया जा रहा है और इस वाले से बाकायदा तौर पर जो है वो तहकीकात की जा रही है और अकॉर्डिंगली जो है इस पर अमल दरामद किया जाएगा। जी अमल दरामद किया जाएगा। रजा मलिक हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया रजा मलिक, आप हमें अपडेट कर रहे थे। बहावलनगर में रोही बरा इस्लामिया यूनिवर्सिटी की तालिबा की आवाज। तालिबात को मुबैना हरासा करने पर डीपीओ का नोटिस। इसी बारे में हमें ज्वाइन किया कासिम अली शेख ने। जी बताइएगा, पुलिस ने अब तक क्या कानूनी कार्रवाई की गई है और ये भी बताइएगा कि ये एक ही इदारे का मसला नहीं है, ये काफी इस तरह के केसेस सामने आते हैं, तो क्या कानूनी कार्रवाई कानून की तरफ से की जा रही है? जी तो पहले मरले में जो है थाना सिटी बी डिवीजन में है, इसका वाक्य का बाकायदा जो है मुकदमा दर्ज भी कर लिया गया और ये मॉडल टाउन बहावलनगर की रहायशी जो कि फिजिकल एजुकेशन के सेमेस्टर 6 की तालिबा है और इनकी जानिब से मुबैना तौर पर जो थाने में दरखास्त की गई थी कि उन्हें उनके जो लेक्चरर है जिनका नाम मोहम्मद नदीम बताया जाता है, ये उन्हें मुसलसल जो है हरासा करा था और उन्होंने ये भी इल्जाम लगाया कि ये जो है
ان کے علاوہ مختلف طالبات کو بھی جو ہے مختلف طریقوں سے ہراساں کرتا رہا، اور ان طالبہ کا یہ بھی کہنا تھا کہ انہیں ویڈیو جو ہے موبائل پر نازیبہ ویڈیو وہ بھی سینڈ کرتا رہا، اور انہیں جو ہے وہ بہانے سے دفتر بھی بلاتا تھا، اور انہیں جو ہے وہ ناجائز تعلقات کے لیے مجبور بھی کرتا تھا، اور طالبہ جو ہے انکار کیا، پھر اس پر جو ہے اس کو دھمکی دی گئی ہے کہ آپ کو جو ہے یونیورسٹی سے نکال دیا جائے گا۔ تو یہ ایک انتہائی افسوسناک واقعہ اسلامی یونیورسٹی بہاول نگر کیمپس میں پیش ہے، جہاں پر استاد ہی جو ہے وہاں پر طلبہ کی جو ہے عزت کا دشمن بنا ہوا ہے۔ جی قاسم علی شیر، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں گے پیپلا تھانہ ہرنولی کے علاقے بالا شریف میں مخالفین کی فائرنگ سے 2 افراد جان بحق، 4 زخمی، لاشیں اور زخمی اسپتال منتقل کر دیے گئے ہیں۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو پیپلا میں تھانہ ہرنولی کے علاقے بالا شریف میں مخالفین کی فائرنگ سے 2 افراد جان بحق، 4 زخمی ہو گئے، لاشیں اور زخمی اسپتال میں منتقل کر دی گئی ہیں۔ میپکو کا بجلی چوروں نادہندگان کے خلاف ایکشن، FIA کی ملتان میں کارروائی، نجی کالونی سے بجلی چوری پکڑی گئی، سپورٹ کمپلیکس کے میٹر کو ٹیمر کر کے 90% سست کر دیا گیا ہے۔ میپکو کو تقریباً 88,525 یونٹ کا نقصان پہنچایا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں میپکو کا بجلی چوروں نادہندگان کے خلاف ایکشن، FIA کی ملتان میں کارروائی، نجی ہاؤسنگ کالونی سے بجلی چوری پکڑی گئی، سپورٹ کمپلیکس کے میٹر کو ٹیمر کر کے 90% سست کر دیا گیا ہے۔ میپکو کو تقریباً 88,525 یونٹ کا نقصان پہنچایا گیا ہے۔ ریلیف بنا تکلیف، یوٹیلیٹی سٹور سے دالیں غائب، رحیم یار خان کے یوٹیلیٹی سٹور سے سستی دالیں خریدنا خواب بن گیا۔ دالوں کی عدم دستیابی سے یوٹیلیٹی سٹورز پر آئے شہری مایوس، شہری اوپن مارکیٹ سے مہنگی دالیں خریدنے پر مجبور ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں یوٹیلیٹی سٹور سے دالیں غائب، رحیم یار خان میں یوٹیلیٹی سٹور سے سستی دالیں خریدنا اب خواب بن گیا ہے۔ مزید ہمیں تفصیلات سے آگاہ کریں گے عامر بھٹی۔ جی عامر، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، رحیم یار خان میں حکومت کے عام شہریوں کو مہنگائی کے ستائے ہوئے جو عوام ہیں ان کو ریلیف دینے کے بڑے بڑے دعوے مگر عملی اقدامات بہت ہی کم دکھائی دیتے ہیں کہ یوٹیلیٹی سٹور پہ جہاں اشیاء خرونوش کی قیمتیں جو تھی وہ اوپن مارکیٹ کے برابر کی جا رہی ہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ جو دالیں تھی کہ جو ایک عام آدمی یہاں پہ آ کے خریدتا تھا سستے اور وافر مقدار میں، لیکن اب پچھلے 2 ہفتوں سے جو تمام اقسام کی دالیں ہیں وہ یہاں پہ عدم دستیاب ہے، جس کے بعد شہریوں کا یہاں سے خالی ہاتھ لوٹ کر اوپن مارکیٹ میں جانا معمول بن چکا ہے، اور اوپن مارکیٹ کے جو تاجر ہیں وہ دونوں ہاتھوں سے شہریوں کو لوٹتے ہیں۔ یہاں پہ شہری آتے تھے، ان کو سستی دالیں بھی ملتی تھی اور اس کے ساتھ ساتھ وافر مقدار بھی دالیں ملتی تھی، جس میں دال مونگ ہے، دال چنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ تمام اقسام کی جو دالیں تھیں وہ یہاں پہ میسر تھی۔ دالیں نہ ملنے کی وجہ سے شہریوں کے جو گھر کا بجٹ ہے وہ بھی شدید متاثر ہو چکا ہے۔ شہریوں کا یہی مطالبہ ہے جو اعلیٰ حکام ہے کہ یوٹیلیٹی سٹور پہ جہاں اشیاء خرونوش کی قیمتوں میں کمی لائی جائے تو اس کے ساتھ ساتھ وافر مقدار میں یہاں پہ فراہم بھی کی جائے تاکہ ایک عام آدمی جو ہے اس کا جو معیار زندگی ہے بہتر ہو سکے۔ جی عامر بھٹی، بہت شکریہ، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ صوبائی پارلیمانی سیکرٹری برائے ہاؤسنگ بیرسٹر سلطان باجوہ کا دورہ ملتان، کوہنا قاسم باغ، ٹرین بوگی، ریسٹورنٹ پلموش زیر آ گئے۔ مزید تفصیلات جانیں گے سلمان سمیر سے۔ جی بالکل، ملتان میں آن گوئنگ پروجیکٹس کو دیکھنے کے حوالے سے اس وقت پارلیمانی سیکرٹری برائے ہاؤسنگ بیرسٹر سلطان باجوہ نے ملتان وزٹ کیا ہے۔ اس وقت وہ ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ سر بتائیں، ملتان وزٹ ہے آپ کا، کیا دیکھ رہے ہیں کہ آن گوئنگ پروجیکٹ، ملتان کی ایک بڑی ہسٹری ہے تو کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں کہ اسے جو ہے وہ برقرار رکھا جائے گا؟ 2 دن کا میرا ٹرپ ہے، آج پہلا دن تھا، اس میں ساری میں نے بریفنگز وغیرہ لی ہیں ڈپارٹمنٹس کی۔ اس میں جو سب سے پہلے تو ایشوز میں ڈسکس کرتا ہوں کہ جو انہیں چیلنجز آ رہے ہیں، جو ایشوز آ رہے ہیں، جو اس ملتان کی سب سے پہلے PH DG صاحب ساتھ کھڑے ہیں، ان کے انڈر ہے سارا بیوٹیفیکیشن آف ملتان، تو وہ سارے ایشوز ان سے ڈسکس کیے گئے کس طرح ہم گورنمنٹ کی مدد سے، ہم گورنمنٹ کے نمائندے بن کے ادھر آئے ہیں تو کچھ نہ کچھ ملتان کے لیے کر کے جائیں۔ تو جو کچھ ایشوز ہیں انشاءاللہ CM صاحب کے سامنے رکھیں گے اور انشاءاللہ جتنی جلدی ہو سکا سارے ایشوز کو اوور کم کر کے اس ملتان کو پیارا بنائیں گے اور اس در ترقی آپ کو نظر آئے گی۔ جی بالکل، اس وقت وزٹ ہے جی ان کا، اور 2 دن کا وزٹ ہے یہاں پر، اور 2 دن میں مزید جو ہے ان کے وزٹ رہیں گے اور پتہ چلے گا کہ ملتان کے اندر کیا کیا چیزیں جو لیک کر رہی ہیں وہ جا کر مریم نواز صاحبہ کو بتائیں گے، اور اس کے بعد ملتان کو بیوٹیفیکیشن کے لیے جو ہے وہ کام کیا جائے گا۔ جی بیوٹیفیکیشن کے لیے کام کیا جائے گا۔ سلمان ضمیر، بہت شکریہ۔